बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे, खैर खैरियत से होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। तो आजकल आप सबको पता है कि सबके हालात इतने ज़्यादा ख़राब हो चुके हैं, जिसको देखो वो रो रहा है। मतलब मैं माली हालात की बात कर रही हूँ कि इतने ज़्यादा ख़राब हो चुके हैं कि लोग ख़ुदकुशियाँ करने पर आमादा हो चुके हैं। तो महंगाई इतनी ज़्यादा बढ़ चुकी है, पहले कभी इतनी ज़्यादा महंगाई हमने कभी नहीं देखी। हर दौर में महंगाई तो बढ़ती थी, लेकिन इतना ज़्यादा रिकॉर्ड कभी भी नहीं महंगाई के टूटे थे। तो इस वजह से परेशानी इतनी ज़्यादा हो रही है, बरकत नहीं हो रही है। क्योंकि पहले जो चीज़ 10 रुपये में मिलती थी, अब वो तकरीबन 50, 60 या 100 तक भी जा रही है। तो बहुत इसकी वजह से भी बेबरकती तो हुई है। और लेकिन ये एक फैक्टर तो है, लेकिन इसके अलावा भी बहुत सारी वजूहात हैं जिसकी वजह से हमारे घर में बहुत बेबरकती होती है। तो उसके बारे में बात करेंगे और उसका थोड़ा हल की तरफ भी जाएंगे, और फिर इंशाअल्लाह ताला मैं आप लोगों को पढ़ने के लिए भी बताऊँगी। तो आप लोग जो है ना मेरी वीडियो को पूरा देखिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। और जो लोग मेरे चैनल पर नए आए हैं वो आप लोग मेरे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन का बटन दबा दें, ताकि कोई भी मेरी नई वीडियो आएगी तो आप लोगों को मिल जाएगी। तो बहुत सारे उलमा से जब पूछा जाता है कि बरकत ना होने की वजह क्या है, तो वो यही कहते हैं कि घर में कुत्ते का होना और तस्वीर का होना, जहाँ ये दो चीज़ होती हैं, वहाँ रहमत के फरिश्ते नहीं आते, बरकत नहीं होती। ये बात तो ठीक है, लेकिन बहुत सारे लोगों के घर में ना कुत्ते हैं और ना ही तस्वीरें हैं, फिर भी बरकत नहीं है। तो मुझे लगता है कि एक इसका मेन रीज़न है अपने घर का माहौल। घर का माहौल जहाँ अच्छा नहीं होता, लड़ाई झगड़े होते हैं, तानेबाजी होती है, एक दूसरे के लिए दिल में जो है ना नफ़रत होती है ना, तो वहाँ पर जो है ना नहुसत होती है। तो घर का माहौल अच्छा होना चाहिए, हर वक्त लड़ाई झगड़े ये चीज़ें नहीं होनी चाहिए घर में ना। तो घर का जितना ज़्यादा माहौल ख़राब होता है, एक दूसरे के लिए बुक्स रखते हैं, एक दूसरे की हेल्प नहीं करते, अपने अपने बारे में सोचते हैं सिर्फ। अगर एक भाई है, उसकी इनकम कम है, तो अगर दूसरा हेल्प कर देगा तो इसमें कोई भी मुज़ायका नहीं है। इससे अल्लाह ताला आपको रिस्क में भी बरकत देगा, आपको सवाब में भी मिलेगा, दूसरे का दिल भी बड़ा होता है। तो एक दूसरे के साथ ताउन करना चाहिए, घर का माहौल अच्छा रखना चाहिए, खुश रखना चाहिए। तो अल्लाह ताला तो ऐसे लोगों से खुश होते हैं जो अपने घर वालों के साथ अच्छे हों। सबसे पहले अगर आपका अखलाक अच्छा है तो अपने घर वालों के साथ अच्छा होना चाहिए। मैंने ऐसे बहुत सारे लोग देखे हैं जो बाहर वालों के साथ बहुत अच्छा अखलाक होता है, लेकिन घर में आते ही जो है ना उनका अखलाक जो है ना बद अखलाकी में बदल जाता है। तो ऐसा नहीं होना चाहिए। सबसे पहले आपको अपने घर वालों के साथ अच्छा होना चाहिए, बाद में आपके सारे रिश्ते, फ्रेंड्स, रिलेटिव्स या नेबर्स आते हैं। पैसा जो है ना रख कर बैठेंगे ना तो वो अंडे नहीं देगा, लेकिन अगर किसी के पास खर्च करेंगे अपने घर वालों पर ख़ासकर, तो बरकत होगी। इसके अलावा सदका खैरात में बहुत ज़्यादा लोग कमी कर देते हैं। हमारे एक जानने वाले हैं, जब उनका कारोबार चला तो वो बहुत ज़्यादा जो है सदका खैरात करते थे, तो उनके माल में इतना ज़्यादा इजाफा होने लगा, देखें इतनी घर में आती थी। फिर उनका दिल जो है ना, जितना पैसा आता है ना उतना दिल छोटा हो जाता है। उनका दिल छोटा हो गया तो उन्होंने क्या करा, अपने सदका खैरात में कमी कर दी और देखें कम कर दी, लोगों में बांटना कम कर दिया। तो ऐसा हुआ कि उनका रिस्क जो है ना उड़ने लग गया, फिर मतलब कमी होने लग गई इतनी कि दूसरों को भी महसूस होने लग गई, लेकिन उनको ये चीज़ महसूस नहीं हुई। तो जितना हम सदका खैरात करते हैं ना, तो कहते हैं कि सदका खैरात तो अल्लाह ताला से तिजारत है। और जितने भी आप बड़े बड़े लोगों को देखें ना, बहुत करोड़पति हैं जिनके पास बहुत ज़्यादा पैसा है, तो उनकी जो वो सीक्रेट बताते हैं ना अपनी अमीरी का, वो यही बताते हैं कि हमने चैरिटी बहुत ज़्यादा की है, चाहे वो अमीर हो या गरीब हो, लेकिन जो चैरिटी करता है, सदका खैरात करता है, तो उससे माल में बहुत ज़्यादा इजाफा होता है। तो अगर आपके पास थोड़ा भी है ना, तो आप किसी को दें, किसी ज़रूरतमंद की ज़रूरत पूरी कर दें, तो इंशाअल्लाह ताला आपके माल में बहुत ज़्यादा बरकत होगी। पहले ये होता था कि आपस में जो है ना मोहल्ले मोहल्ले में जब लोग रहते थे आपस में, तो एक दूसरे से एक्सचेंज होता था खाना, एक दूसरे के घर जाता था, खाते थे, कितनी बरकत होती थी। लेकिन अब घर में जो मोहल्ले वाले जो होते हैं, पता ही नहीं चलता कि हमारे बराबर में रह कौन रहा है। हम अपने पड़ोसियों को देखते नहीं, कोई भूखा सो रहा है या कैसा है। तो अपने आसपास भी थोड़ा सा देखना चाहिए कि कोई भूखा तो नहीं सो रहा। तो जब आप अल्लाह ताला की मखलूक का ख्याल रखेंगे, जानवरों का ख्याल रखेंगे, उनकी भूख का उनको खिलाएँगे, परिंदों को पानी दाना देंगे, तो इंशाअल्लाह ताला आपके माल में भी बहुत ज़्यादा बरकत होगी। आमदनी में कमी, पहले ये होता था कि घर में एक फ़र्द कमाता था और सब बैठकर खाते थे, लेकिन अब वो हालात नहीं रहे। अब जो है ना घर के हर फ़र्द को कमाना पड़ता है, जब जाकर जो है ख़र्चे पूरे होते हैं, क्योंकि ख़र्चे भी इतने ज़्यादा बढ़ चुके हैं, महंगाई भी बहुत ज़्यादा हो चुकी है। तो एक फ़र्द के करने से पूरा नहीं होता। अब तो औरतें भी कमा रही हैं, तो अगर आप भी औरत हैं या कुछ है तो आप भी थोड़ी कोशिश करें। अब तो सोशल मीडिया की वजह से औरतों को इतनी आसानी हो गई है कि जो पर्दा ख़वातीन हैं वो घर में बैठ के अपना टैलेंट दिखा सकती हैं। बहुत सारे लोगों ने यूट्यूब चैनल बनाए हुए हैं और बहुत सारे लोग हैं ऑनलाइन सेलिंग भी कर रहे हैं। तो औरतें बहुत ज़्यादा मतलब हेल्प कर रही हैं। तो अगर आप औरत हैं या कोई भी फ़र्द है, आप अगर कुछ नहीं करते तो आप करें अपने घर वालों के लिए, क्योंकि एक इंसान की या दो इंसान के करने से पूरा नहीं हो रहा, तो और लोगों को भी करना पड़ेगा, सबको करना पड़ेगा मिलकर।
تو ایک وجہ یہ بھی ہے کہ ناپاکی، اپنے جسم کی ناپاکی، اپنا جسم کو صاف نہ کرنا، اپنے گھر کی صفائی کا خیال رکھنا، گھر میں ناپاکی۔ تو جو جگہ ناپاک ہوتی ہے، صاف ستھری نہیں ہوتی، وہاں پر فرشتے نہیں آتے، تو اپنے گھر کو بالکل صاف ستھرا رکھیں۔ اپنے گھر میں جتنے بھی جالے وغیرہ لگتے ہیں نا، فوراً ان کو جھاڑ دیا کریں، کیونکہ جالے جو ہوتے ہیں نا بہت زیادہ نیسی ہوتی ہے، اس سے جو ہے نا بے برکتی ہوتی ہے، گھر میں رزق کی کمی ہوتی ہے۔ تو جہاں پہ بھی جالے ہوں، اور ہر چیز کو آپ لوگ اپنے گھر کی صاف ستھرا رکھیں، اور اپنے آپ کو بھی پاک صاف رکھیں۔ اور رات میں لوگ کیا کرتے ہیں، برتن رکھ کر سو جاتے ہیں، تو برتن رکھ کر بالکل بھی نہیں سوئیں۔ آپ رات میں بالکل جو ہے نا برتنوں کو دھو کر سوئیں، کبھی بھی جو ہے نا ایسے کھلے برتن چھوڑ کر مت سوئیں۔ اور کھانے پینے کی چیزوں کو جو ہے نا ہمیشہ کبھی بھی ضائع نہیں کریں۔ جتنا آپ لوگ جس رزق کی عزت کریں گے نا، اتنا زیادہ جو ہے نا رزق اللہ پاک آپ کو دے گا۔ تو رزق کی بہت زیادہ عزت کریں۔ تھوڑا بھی چیز آپ کے پاس بچ جاتی ہے تو آپ کو کسی کو دے دیں، اگر آپ کو نہیں کھانا، اگر نہیں دے سکتے تو پرندوں کو ڈال دیں، جانوروں کو ڈال دیں، لیکن اتنا سا بھی رزق آپ ضائع مت ہونے دیں۔ اگر آپ رزق کو ضائع کریں گے تو پھر آپ کے گھر میں بے برکتی بالکل آئے گی ہی۔ اور ایک وجہ، اہم وجہ یہ بھی ہے کہ دینی معاملات اپنے گھر میں جو ہے نا عبادت کا اہتمام کریں۔ بہت سارے لوگ نہ نماز پڑھتے ہیں، نہ عبادت کرتے ہیں، نہ دعا کرتے ہیں۔ جب تک اللہ تعالیٰ سے مانگیں گے نہیں، اللہ تعالیٰ کے آگے جھکیں گے نہیں، تو پھر آپ کو کیسے ملے گا، برکت کیسے آئے گی اپنے گھر میں۔ تو اپنے گھر میں اگر آپ لوگ برکت چاہتے ہیں تو بہت زیادہ جو ہے نا آپ لوگ اپنے گھر میں اللہ تعالیٰ کا نام لیں، عبادت کریں اور دعا مانگیں، تو انشاءاللہ تعالیٰ۔ اور پڑھنے کے لیے یہ ہے کہ استغفار تو بہت اچھی ہے، اس کے لیے، رزق کے لیے، دولت کے لیے جتنا کثرت ہو سکے نا آپ لوگ استغفار پڑھیں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے دن بدلیں گے۔ اس کے علاوہ سورہ بقرہ بہت اچھی ہے، اس سے گھر میں بہت زیادہ برکت آتی ہے، اور جتنی بھی چیزیں ہوتی ہیں نا شیطانی اور یہ سب کچھ، نظر وغیرہ، یہ سب نکل جائے گی آپ کے گھر سے۔ اگر آپ پوری دن میں نہیں پڑھ سکتے تو آپ کچھ حصہ آپ اس کا پڑھ لیں، لیکن آپ اس کو پڑھیں ضرور۔ اس کے علاوہ سورہ واقعہ جو ہے نا وہ بہت اچھی ہوتی ہے مالی حالات کے لیے۔ تو ڈیلی سورہ واقعہ پڑھیں، اور انشاءاللہ تعالیٰ اگر آپ ڈیلی پڑھیں گے نا، آپ کو خود بخود ہی نا نظر آنے لگ جائیں گے، اس کے جو اثرات اتنے اچھے پڑیں گے آپ کے گھر میں، جو آپ کے مالی حالات ہیں نا وہ انشاءاللہ تعالیٰ درست ہونے لگ جائیں گے، اچھے ہونے لگ جائیں گے آپ کے، بہت زیادہ آپ کو خود ہی نظر آئے گا۔ تو اس کو سورہ واقعہ کو جو ہے نا آپ نے روز پڑھنا ہے، پھر ڈیلی، اگر آپ کے حالات ٹھیک نہیں ہیں تو اپنے حالات کو اچھا کرنے کے لیے۔ اس کے علاوہ آپ کے گھر میں کبھی کوئی مہمان آئے نا، تو آپ مہمانوں سے گھبرائیں نہیں، یا لوگ بہت برا سمجھتے ہیں، لوگ اپنے گھر میں مہمانوں کو آنے نہیں دیتے، تو ایسا نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ مہمان جو ہے نا اپنا رزق خود لے کر آتا ہے۔ آپ کا کوئی، آپ کے انسان کی طاقت نہیں ہے کہ کوئی انسان کسی کو کھلا سکے، ٹھیک ہے؟ تو مہمانوں سے گھبرایا نہیں کریں، بلکہ مہمان تو آتے ہیں، آپ کے رزق میں اضافہ بھی کرتے ہیں، اور آپ کے گھر سے جتنی بلائیں ہوتی ہیں نا وہ لے کر جاتے ہیں۔ تو مہمانوں کو، پہلے کتنے مہمان آتے جاتے تھے، لیکن اب لوگ جو ہے نا مہمانوں کو پسند نہیں کرتے، اپنے وہ نہیں چاہتے کہ ان کی پرائیویسی میں کوئی دخل دے، یا کچھ دیکھے ان کے حالات، یا کوئی نظر لگا دے، اس طریقے کی بھی سوچ ہو گئی ہے۔ تو لوگ پسند ہی نہیں کرتے مہمانوں کو، تو مہمانوں کو پسند کرنا چاہیے، اور مہمان نوازی کرنا چاہیے اچھی سی، اور مہمان نوازی کرنے سے جو ہے نا اللہ تعالیٰ بھی خوش ہوتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ جب کسی کے گھر میں رحمت، خوش ہوتے ہیں نا، تو رحمت بھیجتے ہیں مہمان کے طور پر۔ تو مہمان جو ہے نا وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے رحمت بن کر آتے ہیں آپ کے لیے، تو آپ ان سے گھبرائیں مت، ان کو برا مت سمجھیں، ان کو اچھے سے ویلکم کریں۔ تو امید ہے آپ لوگوں کو میری باتیں سمجھ آئی ہوں گی، اور آپ لوگ اگر ان چیزوں پر عمل نہیں کرتے تو عمل کرنے کی کوشش کریں گے، اپنے ماحول، گھر کے ماحول کو اچھا سا بنانے کی کوشش کریں گے، پیار محبت سے رہیں گے، اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتے رہیں گے، دعائیں مانگتے رہیں گے، استغفار پڑھیں گے، سورہ واقعہ پڑھیں گے، اور جو چیزیں میں نے بتائی اس پر عمل کرنے کی کوشش کریں گے، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے گھر میں برکت ہی برکت ہوگی، اور گھر کا ماحول بہت پیارا سا ہو جائے گا۔ صرف پیسہ یا دولت سب کچھ نہیں ہوتا، سکون بھی چاہیے ہوتا ہے گھر میں۔ تو اگر آپ لوگ اپنے گھر کا ماحول اچھا رکھیں گے، لڑائی جھگڑا نہیں کریں گے، تو سکون رہے گا، اور سکون سب سے بڑی دولت ہے۔ تو اسی کے ساتھ میں آپ لوگوں سے اجازت چاہتی ہوں، انشاءاللہ اگلے ولاگ میں آپ لوگوں سے ملوں گی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔